पंजाब की दुनिया से जो रिपोर्ट्स शामिल की गई हैं आज के प्रोग्राम में, उनमें शामिल है मियांवाली से मादनियात की दरियाफ्त, सरगोधा के मारूफ किन्नू के बागात, सियालकोट में लिंक रोड की दोबारा तामीर से अवाम परेशान और दीगर चंद रिपोर्ट्स। बनाने में ननकाना साहब के कारीगरों को एक मुनफरिद मुकाम हासिल है। यहाँ का तैयार करदा रंगीन फर्नीचर पंजाब की सकाफत के तमाम रंगों की अक्कासी करता है। हाथ से तैयार करदा ये दिलकश फर्नीचर इंतहाई मेहनत से तैयार किया जाता है। लकड़ी का इंतखाब, रंगों की तैयारी और मुख्तलिफ किस्म के फूल बूटे समेत तमाम मराहल हाथ से ही बनाए जाते हैं, जिसकी वजह से इसकी तैयारी में काफी वक्त दरकार होता है। रंगीन फर्नीचर में बेड, कुर्सियाँ, टेबल, पीढ़े और रंगीन चारपाइयाँ खास शोहरत की हामिल हैं। क़याम पाकिस्तान से पहले यहाँ पर सिर्फ 2 दुकानें थीं, मगर अब इस फर्नीचर की मकबूलियत की वजह से 25 से ज्यादा दुकानें फर्नीचर तैयार कर रही हैं। दूसरी जानब हुकूमत की अदम तवज्जो के बायस फर्नीचर की सनत का मुस्तकबिल तरीक नजर आ रहा है। रंगीन फर्नीचर बनाने वाले कारीगरों का कहना है कि इनके काम के मुताबिक इनको मुआवजा नहीं मिल रहा, जिसकी वजह से इस काम में रोज बरोज कमी आ रही है। अगर हुकूमत स्मॉल इंडस्ट्री या किसी और अदारे के जरिए इस कारोबार को सहारा दे तो इससे कारीगरों की हौसला अफजाई मुमकिन बनाई जा सकती है। हुकूमत अगर इस काम को फरोग दे तो जहां ये कारीगर खुशहाल होंगे, वहीं पर मुल्क को बेहतर ज़ेर मुबादला मिल सकेगा। कैमरामैन राना फरियाद अहमद के साथ डॉक्टर कावला मोहसन, दुनिया न्यूज़, ननकाना साहिब। मैं हूँ सियालकोट से हाफिज इमरान और इस वक्त मैं मौजूद हूँ उरा चौक से 11 देहात को मिलाने वाले तमीरशुदा लिंक रोड पर, जिसकी दोबारा तमीर की वजह से इलाके के लोगों में सख्त तशवीश पाई जा रही है। उरा चौक से कल्लू प्यारा, साबुसंदा, बागूबट्ठे, बट्ठे कलां, वागरा, गड़ीबूरा, करलूप, टाहू और सदरे समेत 11 देहात की 35,000 आबादी को मिलाने वाली इस लिंक रोड की लंबाई 5 किलोमीटर है। किंगरा रोड उरा चौक से शुरू होने वाले इस रोड के 2.5 किलोमीटर के हिस्से को सिर्फ 1 साल पहले तमीर किया गया था, जो अभी तक हर तरह से सही था, लेकिन कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट ने रोड की सिर्फ 2 फुट की तोसी के बहाने इसकी दोबारा तमीर शुरू कर दी है। रोड की दोबारा तमीर की वजह से इलाके की 35,000 आबादी को आमदरफ्त में सख्त तकलीफ और परेशानी का सामना है। इलाके के लोगों का कहना है कि 2.5 करोड़ रुपए के खतीर फंड्स को कमीशन के चक्कर में इस रोड पर लगाया जा रहा है और यहाँ पर काम करने वाले ठेकेदार रोड की तमीर में नाकस मटीरियल भी इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसका सबूत रोड के साथ ही वाक़या नाला एक के अतराफ से मट्टी निकाल कर रोड पर डाली जा रही है। इलाके के लोगों का कहना है कि इस हल्के से आवाम के वोट की ताकत से मुंतखब होने वाले नुमाइंदे इस सारी सूरत हाल से आगाह होने के बावजूद कौमी सरमाया के नुकसान पर खामोश हैं, जिससे वो सख्त तशवीश में मुब्तला हैं। इलाके के लोगों का कहना है कि तमीरशुदा रोड को दोबारा तमीर करके फंड्स का बेदरेग इस्तेमाल करने पर मुतलका डिपार्टमेंट के खिलाफ कार्रवाई की जाए। कैमरामैन सईद इकबाल के साथ हाफिज इमरान, दुनिया न्यूज़। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बहावल नगर की आरजी सब्जी मंडी में। बहावल नगर शहर से बाहर चिश्तिया रोड बाईपास पर यह आरजी सब्जी मंडी तकरीबन 1.5 साल कबल ज़िले इंतजामिया ने हंगामी बुनियाद पर इस वादे के साथ कायम की थी कि चंद माह में नई सब्जी मंडी में तामीराती तरक्याती मंसूबाजात मुकम्मल करके इसे वहाँ शिफ्ट कर दिया जाएगा, मगर इंतजामिया अपने इस वादे को ताहाल पूरा नहीं कर सकी। दूसरी जानिब खुले आसमान तले मौसमी सख्तियों को बर्दाश्त करते हुए सब्जी मंडी के ताजिर आरिजी जगह पर अपना कारोबार करने पर मजबूर हैं। सब्जी मंडी के ताजरों का कहना है कि नई सब्जी मंडी के मंसूबे की इंतजामिया के वादे के मुताबिक तकमील न होने से हमारा कारोबार शदीद मुतासिर हुआ है और हमें लाखों रुपए का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ रहा है। अगर सूरत हाल यही रही तो हम अपना कारोबार खत्म करने पर मजबूर हो जाएंगे। बहावल नगर की नई सब्जी मंडी के क़याम का मंसूबा गुज़श्ता 1 साल से जारी है। 29 जुलाई 2009 को वज़ीर आला पंजाब ने बाकायदा तौर पर नई सब्जी मंडी के मंसूबे का संग बुनियाद रखा, मगर नई सब्जी मंडी में जारी तामीराती अमल सुस्त रवी और तातुल का शिकार चला आ रहा है। यही वजह है कि 70 मिलियन रुपए की लागत से इस प्रोजेक्ट पर अभी तक 50% काम मुकम्मल नहीं हो सका। जरूरत इस अमर की है कि जारीशुदा तामीराती काम को जल्द अज जल्द मुकम्मल करके आरजी सब्जी मंडी को नई सब्जी मंडी में मुंतकिल किया जाए, ताकि परेशान हाल ताजिर और आवाम को मुश्किलात से निजात मिल सके। आमिर जावेद चौधरी, दुनिया न्यूज़, बहावल नगर। धोखाधड़ी और फ्रॉड करने वाले ऐसे तरीके इख्तियार करते हैं कि देखने और सुनने वालों की अकल दंग रह जाती है। 1998 में शरकपुर के इलाका मातम में 24 साल नौजवान रमजान को मुलजमान ने गैरत के मामला में अगवा कर लिया। कुछ अरसा बाद मुलजमान ने मुकदमा से अपनी जमानतें तो करवा ली, लेकिन मुकदमा खारिज ना हो सका। 12 साल बाद मुलजमान को मगवी रमजान का हम शक्ल मिल गया। मुलजमान ने वो तमाम निशानात जो रमजान के जिस्म पर थे इसके हम शक्ल के जिस्म पर लगा दिए और 1 माह तक रमजान के घर वालों और रिश्तेदारों के बारे में इसे तरबियत दी और इसके गाँव में छोड़ दिया और
اور مساجد میں اعلانات بھی کروا دیے۔ بعد ازاں اغوا کے مقدمہ کے تفتیشی افسر سب انسپکٹر منیر کے ساتھ مل کر میلی بھگت کر کے اسے رمضان کے ورثاء کے حوالے کر دیا اور کہا یہی آپ کا رمضان ہے، لیکن اس کا ذہنی توازن بگڑ چکا ہے۔ گھر والوں نے اس بات پر صبر شکر کر لیا۔ 15 روز اس گھر میں گزارنے کے بعد رمضان کی بہن اسے لاہور سبزہ زار اپنے گھر لے گئی۔ جہاں وہ گھر سے باہر نکلا تو اس کی حقیقی بہن اسے ڈھونڈتے ہوئے وہاں پہنچ گئی، جس پر انکشاف ہوا کہ وہ رمضان نہیں بلکہ لاہور ہی کا رہائشی عابد ہے، اور ملزمان غفور وغیرہ نے اسے بھاری رقم کا لالچ دے کر اسے دھوکہ دہی پر مجبور کر لیا۔ رمضان کے ورثاء کا یہ بھی کہنا ہے کہ ملزمان نے ہمارے بھائی کو قتل کر دیا ہے۔ ایس پی انویسٹیگیشن سید محمد امین بخاری نے اپنی سربراہی میں کمیٹی تشکیل دے کر تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ کیمرامین طالب حسین کے ساتھ رانا محمد عثمان، دنیا نیوز، شیخوپورہ۔ میں اس وقت موجود ہوں او پی ایف آئی ہسپتال یارو کھوسا میں۔ ڈیرہ غازی خان کا شمار پاکستان کے ان شہروں میں ہوتا ہے جہاں کے مکینوں کی ایک بڑی تعداد بیرون ملک مقیم ہے، جو کثیر زر مبادلہ کے ذریعے ملکی معیشت کو مستحکم رکھنے کے لیے اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ وزارت سمندر پار پاکستانی نے اس خطہ کے بیرون ملک مقیم افراد اور ان کے لواحقین کو ان کی دہلیز پر آنکھوں کے علاج معالجہ کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے 1994 میں موضع یارو کھوسا میں او پی ایف آئی ہسپتال قائم کر دیا۔ 16 سالوں سے قائم اس ہسپتال میں سالانہ 6,500 سے زائد مریضوں کو معائنہ، آپریشن اور عدسہ کی پیوند کاری کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ ہسپتال میں ایک انچارج ڈاکٹر سمیت 12 افراد کا عملہ تعینات ہے، جن کی تنخواہوں سمیت دیگر اخراجات کے لیے صرف 15 لاکھ روپے سالانہ کا بجٹ مختص ہے۔ خاطر خواہ آمدنی حاصل نہ ہونے کے باعث وزارت سمندر پار پاکستانی نے اس ہسپتال کو ختم کرنے کی تجویز پر غور شروع کر دیا ہے، جس پر عمل درآمد کی صورت میں یہاں کے ہزاروں افراد کو آنکھوں کے علاج معالجہ کے لیے مشکلات کا سامنا کرنے کے علاوہ بھاری مالی اخراجات بھی برداشت کرنا پڑیں گے۔ ہاسپٹل سکیل میں رکھنے سے ان کی تنخواہ او پی ایف سکیل کے ملازمین کے مقابلہ میں نہ صرف 3 گنا کم ہے بلکہ انہیں تمام مراد سے بھی محروم رکھا گیا ہے۔ 2 سال پہلے انہیں مستقل تو کر دیا گیا، تاہم ان کی 14 سال کی سروس شامل نہیں کی گئی، جو ان کے ساتھ سخت جاتی ہے۔ کیمرامین امجد امین کے ساتھ طارق گرمانی، دنیا نیوز، ڈیرہ غازی خان۔ میں اس وقت جنرل بس سٹینڈ پر موجود ہوں۔ کروڑوں روپے مالیت کے وسیع و عریض رقبہ پر پھیلا یہ جنرل بس سٹینڈ 1975 کو قائم کیا گیا تھا، جہاں سے پاکستان کے ہر چھوٹے بڑے شہر کو جانے والی ٹرانسپورٹ بآسانی دستیاب تھی۔ پھر آہستہ آہستہ جہاں معاشرہ میں جدت آتی گئی، وہیں یہ بس سٹینڈ بے آباد بھی ہوتا گیا، کیونکہ بسیں کم ہوتی گئیں اور ویگنوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا گیا۔ ویگنوں کے سٹینڈ شہر میں منتقل ہو گئے، جس کے باعث بس سٹینڈ ویران ہو گیا، اور یہاں مسافروں کے لیے بنائے گئے شیڈ مستریوں اور ہوٹل والوں سمیت دیگر کاروباری لوگوں کے زیر قبضہ آ گئے، جبکہ یہاں گندے پانی کے جوہر اس کو مزید ویرانی کی طرف لے گئے۔ مسافروں کے لیے بنایا جانے والا بہترین مسافر خانہ اجڑتا چلا گیا، جس میں ٹھنڈے پانی کی ٹینکی خشک، جبکہ مسافروں کو ہوا دینے کے لیے لگائے گئے پنکھے جو ارصد رات سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکے ہیں، اب تک انتظامیہ کی نظر سے اوجھل ہیں۔ مسافر خانہ کے خستہ حال کمرے نشیوں اور جرائم پیشہ افراد کی آماج گاہ، جبکہ برآمدے قبضہ مافیا کے کنٹرول میں آ چکے ہیں۔ کئی قبضہ گروپ تو یہاں سرائے بنا کر مستقل قابض ہو چکے ہیں۔ اس اجڑتے جنرل بس سٹینڈ کی طرف اب کوئی مسافر رخ کرنے کو تیار ہی نہ ہے۔ غفلت اور لاپرواہی کے باعث کروڑوں روپے کی لاگت سے تعمیر ہونے والا جنرل بس سٹینڈ اجڑ کر ویران ہو چکا ہے، جبکہ مسافروں کی سہولت کے لیے قائم کیا جانے والا مسافر خانہ بھوت بنگلہ کا منظر پیش کر رہا ہے۔ کیمرامین مدثر بھٹی کے ساتھ لیاقت علی شام، دنیا نیوز، جھنگ۔ یہاں سے نکلنے والی معدنیات سے ملک کی چھوٹی بڑی 200 سے زائد فیکٹریاں چلتی ہیں۔ ان معدنیات میں لیٹرائٹ، فائر کلے وغیرہ اہم معدنیات ہیں۔ لیٹرائٹ جو کہ سٹیل مل میں اور سیمنٹ بنانے میں استعمال ہوتی ہے، اس کے بغیر سیمنٹ کی تیاری ممکن نہیں ہو سکتی۔ فائر کلے جو کہ 6 اقسام میں ہے، جس سے تقریباً گجرانوالہ میں 70 سے زائد کارخانے چل رہے ہیں۔ اس سے ڈیکوریشن ٹائل اور سینیٹری کا سامان تیار کیا جاتا ہے۔ بالخصوص کراچی میں موجود فیکٹریز جو کہ ایشیا اور انٹرنیشنل لیول کی فیکٹریز ہیں، ان کا میٹیریل میاں والی کے علاقہ موسیٰ خیل ڈھک پہاڑی سے جاتا ہے۔ گجرات میں ڈیکوریشن ٹائل کے 500 کارخانے ہیں، برتن سازی کے 100 کارخانے ہیں، جبکہ فائر کلے سے بجلی کا سامان اور سروس شوز اور باٹا شوز اسی میٹیریل سے بنائے جاتے ہیں۔ سلیکر سینڈ شیشہ سازی، صابن سازی اور سٹیل کاسٹنگ میں استعمال ہوتا ہے۔ یہاں کے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ہم حکومت کو تقریباً 7 کروڑ روپے کا ٹیکس سالانہ ادا کرتے ہیں، لیکن حکومت نے آج تک نہ تو ان مزدوروں
मजदूरों के लिए रहायशी कॉलोनी, अस्पताल और कोई भी सहूलत मुहैया न की। अगर दूसरे शहरों में सैकड़ों एकड़ ज़रूरी जमीनों पर ये फैक्ट्रियां लग सकती हैं, तो क्या मियांवाली के इस इलाका जो कि बंजर है और रॉ मटेरियल भी वहीं से जाता है, इसमें नहीं लग सकती? फैसल अवान, दुनिया न्यूज़, मियांवाली।